बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लिम। दरियाए मुश्क के नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, आज हम हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के हालात ज़िंदगी के तीसरे हिस्से में आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के फ़ज़ाइल का तज़किरा करेंगे। प्यारे दोस्तों, मैं गुजारिश करता हूँ कि आप इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिए और अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर कीजिए। प्यारे दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ लगे बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली तमाम नई वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और कमेंट्स में अपनी राय का इजहार करें। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, अगर हम हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के फ़ज़ाइल का तज़किरा करने बैठें तो वक्त थोड़ा और फ़ज़ाइल बहुत ज़्यादा हैं। तो क़िल्लत वक्त को मद्देनज़र रखते हुए हम कुतुब अहदीस और तारीख़ की कुतब से चंद रवायात आपकी खिदमत में पेश करते हैं। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं एक दिन ख्वाब में देखता हूँ कि मेरे पास कुछ लोग पेश किए जाते हैं। वो लोग पेराहन पहने हुए हैं, किसी का पेराहन सीने तक है और किसी का इससे कम, और उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मेरे सामने पेश किए गए। इनका पेराहन इस कदर लंबा था कि ज़मीन पर लौटता था। तो सहाबा ने पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसकी क्या ताबीर है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, पेराहन से मुराद दीन है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मकाम पर और फरमाया कि आसमान वालों में से मेरे दो वजीर हैं, एक जिब्राईल अलैहिस्सलाम और एक मिकाईल अलैहिस्सलाम, और अहले ज़मीन में से मेरे दो वजीर हैं, एक अबू बकर और एक उमर रदियल्लाहु ताला अन्हुमा। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, हज़रत सैयदना फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की फ़जीलत का अंदाज़ा आप इससे लगा लीजिए कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बेशक अल्लाह ताला ने हक को उमर की ज़ुबान और दिल पर कायम कर दिया है। और इब्ने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि लोगों को कोई ऐसा अमर हरगिज़ नहीं पेश आया कि इसमें लोगों ने मशवरा दिया हो और उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने भी मशवरा दिया हो, लेकिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के मशवरे की कबूलियत का अंदाज़ा आप इससे लगाएं कि आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के मशवरे के मुवाफिक कुरान करीम की आयत नाजिल हो जाया करती थी। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, एक मरतबा हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से अर्ज़ किया, ए बेहतरीन इंसान, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद तो सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, तुम ये कहते हो, मैंने तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते सुना है कि उमर से बेहतरीन किसी शख्स पर आफताब तलू नहीं हुआ, यानी उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से बेहतर कोई शख्स नहीं है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ तक इरशाद फरमाया कि अगर मेरे बाद कोई नबी होता तो वो उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु होता। एक बहुत मशहूर वाक़या है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी गज़वा में गए थे और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस तशरीफ़ लाए तो हबशा की एक लौंडी ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने नज़र की थी कि अगर अल्लाह ताला आपको सलामत वापस लाएगा तो मैं आपके सामने दफ बजाऊंगी। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तूने नजर की थी तो बजा ले, वरना नहीं। इस लौंडी ने दफ बजाना शुरू किया। इतने में हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो आए और वो बजाती रही। फिर हजरत मौला अली रजी अल्लाह ताला अन्हो आए और वो बजाती रही। फिर सैयदना उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हो आए और वो फिर भी बजाती रही, यहाँ तक कि जब सैयदना उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हो आए तो इस लौंडी ने दफ को नीचे रख दिया और इस पर बैठ गई।
تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس وقت ارشاد فرمایا، اے عمر تم سے شیطان ڈرتا ہے، اسی لیے وہ کسی کی آنے پر دف بجانے سے نہ رکی، لیکن جب تم آئے تو اس نے دف کو چھپا دیا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگلی امتوں میں محدث ہوا کرتے تھے، اور میری امت میں اگر محدث ہوگا تو عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ ہوگا۔ پیارے ساتھیو، جمعہ کا دن تھا اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ممبر سجا ہوا تھا، جس پر بیٹھ کر سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ خطبہ پڑھ رہے تھے کہ آپ نے اچانک فرمایا، اے ساریہ پہاڑ کی طرف آ جاؤ۔ یہ سن کر سب لوگ ایک دوسرے کی طرف دیکھنے لگے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا، عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا کلام سچا ہوتا ہے، خدا کی قسم جو کچھ عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا ہے اس سے کچھ نہ کچھ ضرور نتیجہ نکلے گا۔ جب سب لوگ نماز سے فارغ ہو چکے تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا کہ خطبہ پڑھتے وقت آپ کو کیا ظاہر ہوا تھا؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا، یہ کیا؟ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا، جو آپ نے کہا تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے حیران ہو کر پوچھا کہ میں نے یہ کب کہا تھا؟ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا، ہاں کہا تھا اور مسجد کے تمام لوگوں نے سنا ہے۔ تو سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ میرے دل میں یہ خیال گزرا کہ مشرکین ہمارے مسلمان بھائیوں کو تکلیف دے رہے ہیں، بس مجھ سے وہ کلام نکل پڑا جو تم نے سنا۔ اس واقعہ کے ایک ماہ بعد فتح کی بشارت لے کر قاصد آیا اور اس نے بیان کیا کہ اسی جمعے کو اسی وقت ایک آواز سنی جیسے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرما رہے ہوں، اے ساریہ پہاڑ کے پیچھے چلے جاؤ۔ اس قاصد نے کہا، یہ آواز سن کر ہم لوگ پہاڑ کی طرف گئے اور پھر اللہ تعالیٰ نے ہمیں فتح عطا فرمائی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ سے بہت محبت تھی، اور اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعا سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی صورت میں قبول فرمائی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ یا اللہ ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ پر رحم کر، انہوں نے اپنی بیٹی کا نکاح ہم سے کر دیا اور اپنے مال سے بلال کو آزاد کرایا، اور اللہ تعالی عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ پر رحم کرے کہ وہ حق کہتے ہیں، اگرچہ کسی کو بات ان کی بری لگے لیکن وہ حق کا ساتھ کبھی نہیں چھوڑتے۔ معزز دوستو، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ جب بھی کسی کام میں مشورہ دیا کرتے تھے تو قرآن مجید کی آیت بھی حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے حق میں نازل ہو جایا کرتی تھی۔ روایات میں آتا ہے کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کو لوگوں پر 4 فضیلت ہیں۔ پہلی یہ کہ بدر کے قیدیوں کے بارے میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کو قتل کرنے کا مشورہ دیا، اور اسی کے موافق اللہ تعالی نے قرآن پاک کی آیت نازل فرما دی۔ اور دوسری یہ کہ حجاب کے متعلق حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے مشورہ دیا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ازواج مطہرات پردے میں رہیں، تو اس پر سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا کہ اے ابن خطاب، تم ہم پر حکم کرتے ہو حالانکہ وہی ہمارے گھر میں آتی ہے۔ پس اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل کر دی، جب ازواج مطہرات سے کچھ مانگو تو پردے کے پیچھے سے مانگو۔ اور تیسری فضیلت یہ کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ دعا کی تھی، اے اللہ عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے ذریعے اسلام کو غالب فرما۔ اور چوتھی یہ کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی رائے سے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ خلیفہ اول بنے۔ معزز دوستو، ایک مرتبہ ایک اعرابی حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے سامنے کھڑا ہو کر کہنے لگا کہ اے عمر خیرات دے دو، اس کی جزا میں تمہیں جنت ملے گی، میرے کھانے اور پہننے کے سامان کا بندوبست کر دو، میں خدا کی قسم کھاتا ہوں کہ آپ ضرور ایسا کر دیں گے۔ تو سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ اگر ہم ایسا نہ کریں تو کیا ہوگا؟ تو اس شخص نے کہا، خدا کی قسم میں سارا وقت اسی طرح گزار دوں گا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، پھر کیا ہوگا؟ تو اس نے کہا، خدا کی قسم تم سے میرے لیے سوال ہوگا، اور جس سے سوال کیا جائے گا وہ جنت میں جائے گا یا دوزخ میں، یہ تم خود اچھی طرح جانتے ہو۔ اس کے بعد حضرت عمر فاروق
फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हो रोने लगे, यहाँ तक रोए कि आपकी दाढ़ी मुबारक आंसुओं से तर हो गई। फिर आपने अपने गुलाम से कहा, इसको मेरा कुर्ता दे दो, और फरमाया, अल्लाह की कसम कि इस कुर्ते के सिवा मैं किसी चीज का मालिक नहीं हूँ। अजीज दोस्तों, हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हो रात को गश्त करके लोगों के घर में जाकर खुद उनके मसाइल का पूछा करते थे। एक मरतबा हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हो गश्त के लिए निकले कि एक मकान की तरफ से गुजरे और देखा इस मकान में एक औरत है और इसके चंद लड़के रो रहे हैं और हांडी में पानी भरा हुआ है और वो हांडी आग पर रखी हुई है। हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हो दरवाजे के करीब गए और उस औरत से कहा, ए अल्लाह की बंदी, ये लड़के क्यों रो रहे हैं? उस औरत ने जवाब दिया कि भूख से रो रहे हैं। आपने पूछा, ये हांडी आग पर क्यों रखी है? उस औरत ने कहा, इस हांडी में पानी भरकर जोश देती हूँ और अपनी औलाद को तसल्ली देती हूँ कि खाना बन रहा है, हालांकि इसमें सिर्फ पानी उबलता है। यहाँ तक कि इस तसल्ली को सुन सुनकर मेरे बच्चे चुप करके सो जाते हैं। ये सुनकर हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो बैठ गए और रोने लगे और फिर दारुल सदका में आए और एक बोरी लेकर इसमें कुछ आटा, कुछ खजूरें, कुछ कपड़े और कुछ और खाने पीने का सामान डाला और कुछ दिरहम भी डाले और अपने खादिम को बुलाया और कहा, ये मेरे ऊपर रख दे। तो खादिम ने अर्ज की, ए अमीरुल मोमिनीन, आप इसको उठाकर कहाँ ले जाएंगे? इसको मैं उठाता हूँ। तो आप रजी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, क्या तुम मेरा आखिरत का बोझ भी उठा लोगे? ये सुनकर वो खादिम चुप कर गया। फिर सैयदना उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हो सारा सामान लेकर उस औरत के घर पहुंचे और अपनी मौजूदगी में खाना बनवाया और अपने हाथ से उन बच्चों को खाना खिलाया और उनके साथ कुछ देर बैठ गए। उसके बाद जब वो बच्चे खुश हो गए तो आप रजी अल्लाह ताला अन्हो भी मुस्कुराए और वहां से चल उठे और बाहर आकर अपने खादिम से कहा, क्या तुम जानते हो कि मैं उनके पास क्यों बैठा था? तो खादिम ने अर्ज किया, नहीं। तो आप रजी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया कि मैं उनको रोते हुए देखा था और मेरे ज़मीर ने यह गवारा ना किया कि मैं उनको रोता देखा है, इसीलिए मैं उनके मुस्कुराने तक वहां बैठा रहा और जब वो मुस्कुराए तो मैं वहां से वापस आ गया। प्यारे साथियों, उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। इंशाअल्लाह बहुत जल्द मिलते हैं एक नई वीडियो में। तब तक के लिए फी अमानिल्लाह।